होशियारी दिल नादान बहुत करता है, रंज कम सहता है, ऐलान बहुत करता है। रात को जीत तो पाता नहीं लेकिन ये चिराग, रात को जीत तो पाता नहीं लेकिन ये चिराग कम से कम रात का नुकसान बहुत करता है। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। इन मुतबरक अयाम में भी हमारे सभी नाजरीन के लिए यही उम्मीद, यही आरजू, यही दुआ कि आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुश व खुरम रहें, बसेहत व सलामत रहें, बखैर आफियत रहें और ज़िंदगी के मामलात में रवां दवां रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज प्रोग्राम में शर्फ़ मेज़बानी मुझे हासिल रहेगा। मैं हूँ काजी मोहम्मद अमार और मेरे साथ रहेंगे अशफाक हाफिज़ी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से? कैसे जा रहे हैं रोजे? अल्हम्दुलिल्लाह। तुहद बुथ वुचित बासान ज़ोहरे तो कमजोर पहन थोड़ा गमत। यह सिर्फ अजी कि लास्ट एपिसोड्स मज तेल बहुत तम साथ डॉक्टर साहब मे से डॉक्टर जावेद साहब और यह कत वो तम साथ कि तुहस बुथ पे ज्यादा बासा रोज आया हम ख्याल डॉक्टर साहब तो बुथ हकीकत है ना। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन मोहतरम, मेरी तरफ से भी प्यार और खुलूस भरा इस्तकबाल। और आप जानते हैं कि आज माह रमज़ान के आखिरी अयाम चल रहे हैं और जो आखिरी अशरा है इसमें ख़ास तौर से दुआएं करनी चाहिए, अल्लाह ताला की ओर रुजू होना चाहिए और अल्लाह ताला से दुआ गो होकर पूरी उम्मत के लिए दुआ मांगना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें खुश खुरम रखे और सेहत सलामत भी रखें। उसके साथ साथ जो हमने माह रमज़ान में अपनी एक कोशिश की कि हम अपना हिस्सा जो है हिस्सेदारी इसमें निभा सकें। चूँकि अमर भाई इस बात की ओर मैं मुतवज्जो होना चाहता हूँ, जब भी माह रमज़ान के आखिरी अयाम आते हैं अख चीज़ कि मोमिन के लिए तो पहले ही अफसोस शुरू होता है कि रहते हो तुन नीरन वोल और उम्र में भी ये चीज़ कम हो जाती है। पर जब आप वो ट्रेनिंग पीरियड शुरू हुआ होता है, ये आगाज आगाज पत दोयम अशर दोयमिस अशरस तान इंसान यह असर बिल्कुल पूरे तुरमुत पे त्रेमिस अशरस मज मौक आसान कि इंसान कर थोड़ा अलहदगी युस जन अल्लाह ताला सत पनुन रिश्ते यह कर मजबूत करने की कोशिश। अत मज इंसान आसान कि कैंसस वक्तस खतर अगर दुनिया चुस जन फरागत आवरार आसान अम नश सपदो थोड़ा बहुत दूर तो तम सत पे अल्लाह ताला सत जन रिश्ते मुस्तकम गसान। तम पे इंसान हेकान यह आराम सान बेखौफ तिमन यह दुआ मंगित कि यम जन हाजात जन खास हाजात इंसान जरूरत कि तिम करें पूर और उस बिल्कुल अशफाक साहब तह करू आखिरी अशरच कत आजकल मे पे याद मौसम बहार वनकन रवान चपर ये वचान गुल तो गुलजार वनकन फला। आप देखिए लहलहाते पत्ते, सब्ज़ार, लालजार, बहुत ही दिल फरेब मनाजिर हैं जो आपकी आंखों को भी तरावत बख्शते हैं, आपके दिल को भी सरशार करते हैं। ठीक उसी तरह हमारी जो बीरून, हमारी जो अंदरून है, हमारा जो बातिन है, उसके लिए अगर मौसम बहार की हैसियत किसी महीने की है तो वो माह रमज़ान की। अत मज तस दिलस मज फलान तकवाइक पोश, परहेजगारी हिंद पोश, ईमानदारी हिंद पोश तो अल्लाह ताला से ये रिश्ते मुस्तहकम करुन, अल्लाह ताला सुन कुर्ब हासिल करुन, अत मज सनी तरजीह रोजान। अशफाक तह वनु मे पे कह कॉल आलिम तिस कथ वन यम इंसानस शर्मिंदगी पन्ने जाए इनकिसार महसूस सपदान कि ये रेत कूता वक्त बोड़ तो इस कूचा कम अमल कर। मगर कह आलिम तिम तूत बाउमीद कह कॉल वन तम सह इंसानस हौसला बुलंद गसान जे अगर इल्म कम तु अगर अमल कमजोर तु मगर इखलास अगर अस मज खुलूस अगर अस मज तेल यम चीज मान थवान कह तेल हेकोन अस पनुन रब रज। माह रमज़ान के महीने में आंधियां नहीं चलती, माह रमज़ान के महीने में आंधियां नहीं चलती, हम जैसे छोटे दिए भी जलते रहते हैं। उन्हीं दियों की मानंद हम भी हैं। अमल नाकिस है, अहकामात को बजा नहीं ला पाते, अल्लाह ताला के हुक्म को बजा नहीं ला पाते, लेकिन इखलास है इस महीने में सबके दिलों में खुद ब खुद इस माहौल से ही बेदार हो जाता है कि हम कुर्ब इलाही हासिल करें। यह कैसा ऐसे सैनिस हैसियत मज यह कैसा हेको कर करो और बेचु यह कि वो यह ट्रेनिंग पीरियड ये रमज़ान गछ नयस रमज़ानस तान जारी आसन दिलस और खास तौर पर यम जन आखिरी यम अयाम आखिरी अयाम वनकस सपदे यम अशर सपदे वनुस त्रेम अशर यथ मज खास तौर पर शब बेदारी एहतमाम करान। कोशिश कर अत मज रात सुंद गोडनथ कोर जिक्र तह शुरुआत मज शार अख वोनू कि जन यह चोंग जालान यह पे बासान ज़ाहरी तौर कि यह तूत क्या मगर यह रातस नुकसान करान अन गोड अत मज गाशिश प्रावक आसान। इथे पे खास तौर
پر یُس زن یہ ٲخری ایام چھُ آسان یتھ منٛز چھِ شبِ بیدٲری آسان اِنسان اگر کینٛہہ چیٖز آسان باسیمٕتۍ کہِ مےٚ روٗدۍ کٔمی گۄڈنِکٮ۪ن دۄن عشرن منٛز وٕنکٮ۪نس چھُس موقعہٕ تمہِ پتہٕ یُس ٲخری عشرٕ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد یُس زن قرب حٲصِل کرنُک چھُ تنہٲیی منٛز اختیار کرنُک چھُ خاص آزادی از نارِ جہنم بے شک تمہِ نجات حٲصِل کرُن یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ووٚنوُ یہِ یُس مےٚ شعار یہِ پوٚر یہِ ٲس ریفرنس یِہے کہِ اگر اَسہِ اخلاص آسہِ عمل کم تہِ آسہِ مگر رٲژ ہُنٛد اثر چھُنہٕ سٲنِس بٲطنس پٮ۪ٹھ تیٚلہِ پیٚوان کینٛہہ سون بٲطِن چھُ روشن آسان ییٚلہِ أکِس انسان سُنٛد بٲطِن روشن آسہِ تیٚلہِ چھُ تٔمۍ سُنٛد ظٲہِر تہِ روشن تیٚلہِ چھُ تٔمِس زندگی زوٗنس منٛز مزٕ یِوان تیٚلہِ چھُ تٔمِس سُہ چھُ تابع روزان یِم احکامات آسن یِم لوٲزمات پوٗرٕ آسن کرٕنۍ یِم تقاض آسن خۄش اصلٲبی سان پوٗرٕ کران اللہ تعالیٰ سُنٛد یِہوے دعا کہِ اَسہِ دِیِن توفیٖق أسۍ روزو ثٲبِت قدم أسۍ روزو استقامت روزِ اَسہِ ہمیشہِ تہٕ أسۍ ہمیشہِ دست بدعا روزان تُہنٛدِ خٲطرٕ تُہۍ تہِ کٔرۍزیو سانہِ خٲطرٕ دۄیہِ خٲر چلیے جی یُس یہِ تمہیٖد چھِ یہِ کرو مختصر انشاءاللہ چھِ اَسہِ آز بڑٕ معنی خیز گفتگوٗ کرٕنۍ پننِس مہمانس سۭتۍ تۄہہِ چھُ پتہ یِمن رٕتن ایامن منٛز چھِ أسۍ آغاز تہِ رُتُے کران نعتِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سۭتۍ چھِ آغاز کران وٕچھو آز کمہِ نعتُک انتخاب آسہِ تمہِ پتہٕ کرو پننِس مہمانس سۭتۍ مُلاقات تُہۍ ٲسِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارننگ جے اینڈ کے سہارن ہندی سہارا یا رسول اللہ تُہی چھو بے سہارن ہندی سہارا یا رسول اللہ تُہنٛز وۄمید اَسہِ سارٮ۪ن چھےٚ واران یا رسول اللہ تُہنٛز وۄمید اَسہِ سارٮ۪ن چھےٚ واران یا رسول اللہ کٔرِو کرمٕچی نظر یس کُن سُہ گوٚو آباد وٲنٛسن پٮ۪ٹھٕ کٔرِو کرمٕچی نظر یس کُن سُہ گوٚو آباد وٲنٛسن پٮ۪ٹھٕ ذرا اَسہِ کُن تہِ ہٲوِو اکھ اِشارا یا رسول اللہ ذرا اَسہِ کُن تہِ ہٲوِو اکھ اِشارا یا رسول اللہ تُہنٛز وۄمید اَسہِ سارٮ۪ن چھےٚ واران یا رسول اللہ مدینہ گئی تہٕ بیٚیہِ گژھہو تہٕ بیٚیہِ گژھہو گژھان روزو مدینہ گئی تہٕ بیٚیہِ گژھہو تہٕ بیٚیہِ گژھہو گژھان روزو زِ گژھنس گوٚژھ نہٕ آسُن کانٛہہ شُمارا یا رسول اللہ زِ گژھنس گوٚژھ نہٕ آسُن کانٛہہ
शुमाराया रसूल अल्लाह तुहज उम्मीद अशि सारन छवाराया रसूल अल्लाह मदीना छुन यमो वुचमुत तिमन करया बरी मौला मदीना छुन यमो वुचमुत तिमन करया बरी मौला गछन एक फिरी गछन रई फिरी चबाराया रसूल अल्लाह गछन एक फिरी गछन रई फिरी चबाराया रसूल अल्लाह तुहज उम्मीद अशि सारन छवाराया रसूल अल्लाह बछुस गमगीन गुलाम अख तुहज हजरत में अर्जी छम बछुस गमगीन गुलाम अख तुहज हजरत में अर्जी छम मदीना यथ दिलस हम कराराया रसूल अल्लाह मदीना यथ दिलस हम कराराया रसूल अल्लाह तुहज उम्मीद अशि सारन छवाराया रसूल अल्लाह तुही छु बे सहारन हिंदी सहाराया रसूल अल्लाह बे एक फिर खुशाव नाज़रीन मोहतरम तो वुचन प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK तो आगाज सपुद एक खास नातिया कलाम से नाज़रीन मोहतरम तो जानान कि आज माह रमज़ान 22 तारीख तो आज सन स्टूडियोस मज एक खास गेस्ट एहतमाम सपुदमुत तिमन सत करना जरूर मुलाकात मगर तम ब्रो पावो तुम सेतस सिर्फ आसान टीवीस पे दस्तियाब कहें यूट्यूबस पे अवेलेबल यूट्यूबस पे पज गन तो तत सर्च बॉक्स आसान तथ मज टाइप कर DD कश्मीर लाइव तत सन चैनल मिलान तो तम पे जरूर सब्सक्राइब करें तम सत हौसला अफजाई गसान तो सम जन तुम पे सान एपिसोडन पे कमेंट्स करान पन आराव तजवीज़ जन तुम दिवान तम तान वातान तो कोशिश करान कि प्रोग्रामस मज अगर नौ कह हुर आन तमें सपदान खैर नाज़रीन मोहतरम तजस्सुस ये इंतजार कि आज कुस खास मेहमान आए सन स्टूडियोस मज इंशाल्लाह यह गंट गस बड़ बेहतरीन रोजन तुम गो दय खैर करें तो तुम रोजो फिलहाल ये टीवी सेटसी पे या यूट्यूबस पे वुचान ये रोजो मौजूद कुन गो ना रुको ये वक्फ खतर तो वक्फ करो मेहमान सत मुलाकात तुम वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK अस्सलाम वालेकुम मैं डॉक्टर अल्ताफ़ रमज़ान पारस हेल्थ केयर से बोल रहा हूँ मैं यहाँ डायरेक्टर न्यूरो साइंसेस के हैसियत में काम कर रहा हूँ कई पेशेंट्स हैं जो सर दर्द लेके आते हैं जिनको
بہت زیادہ شدید سر درد ہوتا ہے یا ان کو کبھی لارن جس کو ہم کہتے ہیں سیجرز ان کا اٹیک ہوتا ہے یا ان کو کبھی جیسے مرگی کا دورہ کہتے ہیں لارنی ہے وہ ہو یا کہیں پہ ایک سائیڈ ان کا کمزور ہو جائے ویکنس ہو جائے. تو یہ جو سمٹمس ہیں ان کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے. ان سمٹمس کو ہمیشہ انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کیونکہ کچھ برین میں پرابلمس ہوتی ہیں جو کہ سرجیکل ہوتی ہیں اور وہ سرجری سے بالکل ٹھیک ہو سکتی ہیں جن کو ڈیلے کرنے سے پرابلم بڑھ سکتی ہے. تو اس میں ڈاکٹر کو ملنا چاہیے اگر ایسے سمٹمس ہوں کسی کے اور وہ انویسٹیگیٹ کریں گے دیکھیں گے سی ٹی اسکین ایم آر آئی کر کے کہ اندر کوئی پرابلم تو نہیں ہے جس کو اس سرجیکل انٹرونشن کی ضرورت ہے. اور کچھ پیشنٹ ہوتے ہیں جن کو بہت سیویئر ہیڈ ایک ہوتا ہے اور وہ بے ہوش ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کو ہوش بھی آ سکتا ہے کہ 5-10 منٹ میں ہوش آ جائے یا کچھ سیکنڈز میں ہوش آ جائے. ایسے سمٹمس کو بھی اوائڈ نہیں کرنا چاہیے. اس کو سیریسلی لے کے ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے. یوزولی ایسے پیشنٹ ہسپتال پہنچ ہی جاتے ہیں لیکن جب وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں تھوڑا سا انہیں لگتا ہے ہمیں ہوش آ گیا وہ بھول جاتے ہیں کہ ہمیں آگے فردر علاج کرانا ہے. ان چیزوں میں بھی انویسٹیگیشن ضروری ہوتی ہے. سی ٹی اسکین ضروری ہونا چاہیے ایک. اس میں پتہ چلتا ہے کہ اس میں کہیں بلیڈ تو نہیں ہوا. اگر برین میں ہیمریج ہوئی ہے بلیڈ ہوئی ہے اس کا پھر کاز ڈھونڈنا پڑتا ہے کہ اس کا کیا کاز ہے. اس کو ہم سرجری سے ٹھیک کریں گے یا اس کو ہم اسٹنٹ سے ٹھیک کریں یا وہ دوائیوں سے ہی ٹھیک ہوگا. یہ سب کچھ انویسٹیگیٹ ہونے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے. تو اس میں کچھ چیزیں ہیں جو کہ کامن ہیں جیسے ینگ پیشنٹس میں اینورزمس ہوتے ہیں. اینورزم جو ہے وہ ایک خون کی جو نلی ہوتی ہے جو برین میں جاتی ہیں خون کی رگیں ان میں تھوڑا ڈیفیکٹ ہوتا ہے چھوٹا سا. اس سے وہاں غبارہ جیسا بن جاتا ہے جو کبھی پھٹ جاتا ہے. تو ایسے حالات میں اس کا علاج ہے. اس کو کلپنگ کر سکتے ہیں یا اس کو کوائلنگ یا اسٹنٹنگ جس کو ہم کہتے ہیں اینڈوویسکولر مینجمنٹ وہ ہو سکتا ہے. تو یہ پیشنٹس بھی سب ٹریٹ ہو جاتے ہیں جو صحیح ٹائم پہ صحیح وقت پہ ہسپتال پہنچ سکیں. شکریہ. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ گڈ مارننگ جے اینڈ کے. ناظرین محترم امہ برہ کہ کرنا ہوتے ملاقات أزکِس مہمانس کہ زمانہ کرتن کوتاہ تہِ ترقی معلومات ٲسۍتن کۭژاہ تہِ وفوٗر دٔستیاب انفارمیشن ٲسۍتن کۭژاہ تہِ اویلیبل مگر أکِس وۄستادس چھُنہٕ کٕہٕنۍ متبادل. یہِ وۄستاد چھُ وتہٕ ہاوُک یہِ وۄستاد چھُ رہنما یہِ وۄستاد چھُ رہبر. یہِ وۄستاد چھُ أمِس طٲلبہِ علمس یہِ ہیٚچھناوان زِ یۄس یہِ ذٲری زان چھِ یہِ کِتھ کٔنۍ کرِ یہِ زان استعمال پننہِ شخصیت سٲزی خٲطرٕ کردار سٲزی خٲطرٕ زندگی ہُنٛد سلیٖقہٕ چھُس ہیٚچھناوان. تہٕ سٲنۍ خۄش بختی چھِ أزکِس دورس منٛز تہِ چھِ کینٛہہ وۄستاد تِتھۍ وٕنہِ موجوٗد یِم زن تمی جذبہٕ سان ژُکہِ سان تہٕ انہماق سان پنُن یہِ ذمہٕ دٲری نکھٕ والان چھِ یُس ژُک یُس انہماق اتھ پیشس خٲطرٕ درکار چھُ. آز سٲنِس سٹوڈیوس منٛز یِتھی اکھ وۄستاد تشریٖف فرما یِمن ناو چھُ روِندر کور جی. یِم چھِ ٹیٖچر تہِ یِم چھِ زونل رِسورس پٔرسن تہِ یِم چھِ ٹیٖچر ٹرینر تہٕ بیٚیہِ چھِ خوٗفیہ صوٗترو ذٔریعہٕ سپدیو اَسہِ یہِ تہِ معلوٗم زِ یِم چھِ تھوڑا بہت شعر و شٲعری سۭتۍ تہِ شگف تھاوان تھوڑا بہت پویٹری منٛز تہِ طبع آزمٲیی کران. تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ استقبال تہٕ خٲر مقدم آداب تہٕ ست سری اکال. میون تہِ سارنٕے تمام ناظریٖنن تۄہہِ تہِ اشفاق صٲب عمار صٲب تۄہہِ خلوٗص بھرا آداب. بہت شکریہ بہت شکریہ. تہٕ یہِ چھُ گۄڈٕ پننِس پانس منٛز اکھ اینکوریجمنٹ کہِ ماہِ مُبارکس منٛز کیٛاہ بات تُہۍ ییٖتیٛاہ فرٛٮ۪ش تہٕ ایکٹِو ایز یوٗجول وٕنکٮ۪س پننِس سیٹس پٮ۪ٹھ. بہت بہت شکریہ. مطلب یہِ چھُو تُہۍ بلیسڈ روزدار آسنہٕ باوجوٗد تہِ چھُو تۄہہِ وٕنکٮ۪س سۄے رونق سۄے اینرجی یہ چھُنہ سۄے پازِٹِو سانٮ۪ن آڈینسن ہُنٛد بیٚیہِ محبت یُس اَسہِ دِلن معطر تھاوان چھُ بیٚیہِ اَسہِ تازگی چھُ. بالکل. اچھا روِندر جی شُکریہ امہِ کمپلمنٹ خٲطرٕ. ییٚلہِ أسۍ تُہنٛدی لینگویج منٛز اگر أسۍ کتھ کرو ٹیٖچر لینگویج منٛز یۄس یہِ انسان چھُ أمِس چھِ اکھ ماضی ہٕنٛز کِتاب آسان. اتھ کِتابہِ منٛز چھُ مختلف چیپٹر آسان اتھ کِتابہِ منٛز چھُ مختلف مرحلہٕ آسان انسانن طے کٔرمٕتۍ. کینٛہہ چھِ آسان خۄشگوار کینٛہہ چھِ ذرا تلخ آسان تہٕ یہِ چھِ آسان اکھ جدوجہد اکھ مُسلسل تقدو ہر کٲنٛسہِ ہٕنٛز زندگی أمِس چھِ پنٕنۍ چیلنجز اتھ منٛز آسان.
یوت کانٛہہ مہمان دعوت دِتھ اَنُن اَتھ منٛز چھُ مقصد سون یِہوٚے یُس زَن سٲنۍ آڈینس چھِ یِم اَسہِ وٕچھان چھِ یِم تہِ لبہن ترغیٖب یِم نصیحت آموز واقعات تُہنٛزِ زندگی منٛز سپدیمٕتۍ چھِ تَمہِ سۭتۍ سپدہو اَسہِ تہِ سپدیٛا حوصلہٕ بُلنٛد اَسہِ تہِ میلہِ ہا ہٮ۪مت ساروی گۄڈٕ ؤنۍتو اَسہِ تُہۍ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھِو تعلیٖم وغیرہ یہِ سلسلہٕ کِتھ کٔنۍ پوٚک برونٛہہ کُن تہٕ کیٛاہ روٗز زندگی ہٕنٛز نہج؟ عبار صٲب بہٕ چھَس اکھ عرض یژھان کرُن کہِ بہٕ وَنہٕ کٲشِر پٲٹھۍ کِنہٕ اردو پٲٹھۍ دۄشوٕنی زبانن پٮ۪ٹھ عبوٗر کٲشُر چھُ زیادٕ اصل تُہۍ ییٚلہِ کٲشُر چھِو کران اَسہِ چھُ زیادٕ اصل باسان تھینک یوٗ سو مچ ماشاء اللہ تہٕ بہٕ چھَس ڈسٹرک اننت ناگ سۭتۍ بِلانگ کران مےٚ چھِ پیرنٹس تَتِکۍ تہٕ بچپن چھُ گُزورمُت أکِس خوٗبصوٗرت گامس منٛز یتھ ناو چھُ ہُٹمرا کے پی روڈ پتہٕ چھُ مٹن أتھۍ پہلگام روڈس پٮ۪ٹھ پہلگام کھنبل پہلگام کے پی روڈ مٹنہٕ پتہٕ چھِ 2 کِلوٗمیٖٹر دوٗری پٮ۪ٹھ یہِ گام یہِ چھُ تیوٗتاہ خوٗبصوٗرت کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ؤنتھٕے کِہیٖنۍ مےٚ چھِنہٕ وٲڈسٕے مےٚ چھِنہٕ الفاظٕے دریاے لیٚدٕر چھِ أکِس سایڈس خوٗبصوٗرت جنگل چھِ أکِس سایڈس منٛز باغ چھُ یہِ خوٗبصوٗرت گام سانہِ گامٕچ گۄڈٕ اکھ خوٗبی ہٮ۪کہٕ بہٕ ضروٗر یژھٕ بہٕ وَنُن سُہ چھُ بھایی چارہ بھایی چارہ بھٲے بنٛدُک کیٛاہ چھُ تَتہِ چھِ پنڈت کوٚمنِٹی تہِ مُسلِم سردار 3 کوٚمنِٹیٖز خوشی تہٕ غمی ہٕنٛدِس ماحولس منٛز پیٚیو تۄہہِ کنفٲرم کرُن کہِ یہِ چھا سردار گرس خاندر یہِ چھا مُسلِم گرس کہِ یہِ چھُ بٹہٕ گرس مِل کے تِم چھِ رٔلِتھ مِلِتھ تَتہِ آسان کٲم کران ہیٚرِ تہٕ 90s منٛز چھُ تتھ گامس آمُت ناو تہِ تھاونہٕ شانتی نگر آ بالکل کامہِ موٗجوٗب اَتہِ چھُ امن بٲے بنٛدُک خاص بالکل بالکل 2014 منٛز ییٚلہِ سہلاب کھوٚت یپٲرۍ سرینگرس وۄنۍ مالیُن چھُ تِمو نِیَس بہٕ تور کہِ پٔکِو کینٛہہ دۄہ تُہۍ گٔژھِو امہِ نِش تھوڑا بہت سایکالجِکلی کٔرِو تھوڑا ریسٹ نۄقصان گوٚو واریاہ پوٗرٕ گام آو اَسہِ 10 دۄہ چھِ اَسہِ پکان یِم پٔژھۍ مُسلِم بٲے پنڈت بٲے کہِ یہِ چھِ سٲنۍ بٔچی آمٕژ یِمن ما ووتمُت کانٛہہ نۄقصان گرِ ییٚلہِ جاے گٔے کم اَسہِ ترٛوو آنگنس پتہٕ بِچھٲے پتہٕ ٲسۍ تِم تتٮ۪ن بِہِتھ مےٚ ونان گوٚبرا ژٕم بامبرس چھِ ژےٚ سۭتۍ کوٗتاہ نۄقصان ما گوٚو کینٛہہ أسۍ چھِ ژےٚ سۭتۍ پانے بوٗزِو تُہۍ کانٛہہ تہِ اوکیجن ٲسِن أسۍ چھِ سارے کوٚمنِٹیٖز رٔلِتھ مِلِتھ تتٮ۪ن یہِ چھُ سانہِ گامٕچ میں ابھی تک سوچ رہا تھا یہ مسکان چیمن بتس پہ مجھے بہت اچھی لگتی ہے آپ کی یہ بہت سوچا میں کا راز کیا اور وجہ شاید یہی ہے یہ جو بھائی چارہ والا ماحول آپ کے آس پاس پہلے بڑے مچھو یس زن تعلیم ہند سلسل رود کہ ام پتہ کت کرو پن تعلیم حاصل یہ سفر کت پہ تۄہہِ پرٛژھوُ اشفاق صٲب واریاہ اصل کوسچن یُس بہٕ ونان یژھان ٲسٕس کہِ کر پرٛژھِو بہٕ ونہٕ ہا پلیز بہٕ چھَس گورمنٹ سکوٗلُک پروڈکٹ بہٕ چھَس فخرٕ سان ونان کہِ مےٚ چھُ گورمنٹ سکوٗلس منٛز تعلیٖم حٲصِل کٔرمٕژ کیا بات ہے پرایمری تعلیٖم چھِ مےٚ کٔرمٕژ ہُٹمرا بوناگُنڈ أکِس پرایمری سکوٗلس منٛز تمہِ پتہٕ چھُ تٔتھۍ گامس 1.5 کِلوٗمیٖٹر دوٗر اکھ مِڈل سکوٗل 6th پتہٕ کٔر مےٚ تتہِ تعلیٖم حٲصِل 9th 10th کوٚر مےٚ مٹن ہایر سیکنڈری بویز گرلز ہاے سکوٗل سوری 11th 12th کوٚر مےٚ اننت ناگ MP ہایر سیکنڈری تمہِ پتہٕ کٔر فٔسٹ ییرس ایڈمِشن وومینز کالیج اننت ناگ ارلی میریج گٔے ایگزام اوس وُنہِ ہٮ۪نَے تہٕ بہٕ وٲژٕس سرینگر میریج ہو گئی فرسٹ ایئر کا دینا تھا ابھی 1 مہینہ تھا برابر سیم ڈیٹ کو میرا پیپر تھا ڈیٹ شیٹ نکل چکی تھی ادھر سے شادی کر دی گھر والوں نے خیر وہ تقدیر تھی ڈیسٹنی تھی اس ٹائم مجھے لگا کہ میرے ساتھ ظلم ہوا کیونکہ سب نے کہا مکلے پڑ گئے رویندر جی ٹھیک قابل ورس مز کس پران مے تہ سوچ یہ پزر آسم تیل فرسٹ ایئر سے تان یہ قسمت نصیبس مگر مے چھن تم الفاظ کی میرے ان لاز کتنے اچھے کتنی کھلی سوچ والے اور میں کہتی ہوں کہ مجھے اپنے پیرنٹس کے گھر کا وہ پیار
वो तरबियत, वो सारा जितना मिला था उससे डबल, उससे कई गुना मुझे इन लॉज में मिला। क्या बात है, वाह। मैं अपने फादर इन लॉ का जिक्र यहाँ करना चाहूंगी जी। उनका नाम ज्ञानी करतार सिंह कोमल था है, और वो कश्मीर वैली के फर्स्ट सिख स्पोक्समैन हैं। उनको पूरी दुनिया में सब लोग, उनके चाहने वाले पूरी दुनिया में, हिंदुस्तान में ही नहीं पूरी दुनिया में उनके चाहने वाले हैं। उनकी तालीम, मैं थोड़ा सा बोलूंगी, ज्यादा उनके बारे में बोलूं तो मुझे लगता कई दिन मुझे आके बोलना है, शायद मैं कभी कंप्लीट भी ना कर सकूं। उन्होंने पाकिस्तान में अपनी तालीम हासिल की है। वो खालसा हाई स्कूल के फाउंडर भी रहे हैं। अच्छा। सबसे बड़ी बात, वो एक नेक सीरत इंसान तो थे नहीं बोलूंगी, हैं, वो अमर हैं। इस वक्त वो नहीं है दुनिया में, लेकिन अमर हैं, आपके दिलों में जिंदा। जी जी। तो मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत मानती हूँ कि मैं कोमल फैमिली में, कोमल एक्चुअली उनका लक़ब है, वो राइटर भी थे। अच्छा। तो इसलिए हम पहचान के लिए कोमल लिखते हैं। हम कोमल उन तक तो पहुंच नहीं पाते, कोशिश करते हैं जरूर जी। तो उन्होंने मुझे हाथ थामा, बोला बेटा आपके फादर साहब ने मेरे साथ एक वादा किया निकलते निकलते जब आपकी विदाई हुई। मैंने बोला जी बाजी बोलिए कि आपने पढ़ना है। क्या बात है, क्या मैंने सुना तुमने अपने जो वो लाती है ना दुल्हन अपने साथ कपड़े वगैरह, मैंने अपना बुक्स का बैग रखा था साइड में। मैंने अपने स्पोर्ट्स शूज अलग से कॉलेज के रखे थे, व्हाइट यूनिफॉर्म रखी थी। मुझे थोड़ा मजाक भी बना इन लॉज में आके, लेडीज का होता ही है कि ये क्या तुम कॉलेज आई हो कि ससुराल। मैंने बोला मैं ससुराल आई हूँ, लेकिन मेरा कॉलेज भी शायद इधर ही है कहीं, मुझे लग रहा है। तो फिर मैंने अपने तालीम का सिलसिला, अपने हस्बैंड का तो मुझे 100% क्या मैं बोलूं, उनका तो मुझे साथ इतना रहा है पढ़ाई के मामले में। वो मुझे बच्चों की तरह डांटते थे कि आप बैठे हो। मैंने बोला नहीं बैठी नहीं हूँ, जब मैं बैठती हूँ आप तभी देखते, मैं अभी पढ़ के हटी नहीं, रिवाइज कर लो फिर से क्या रिवाइज कर लो, इज्जत का सवाल है। मैं बाजी को बोलूंगा, ये बाजी यानी मेरे ससुर जी। जी जी। तो सारे लोग एक कमरे में टीवी देखते थे, आपको भी शायद पता है पहले सब लोग एक साथ, बड़ा अच्छा लगता था, माहौल था वैसा, माहौल वैसा था। लेकिन मुझे उठाते थे, दरवाजा खोल के मुझे देखने आते थे कहीं बैठी है, मैं साइड में भी होती, नहीं आपका काम यहाँ नहीं है, बुक्स खोलो, बुक्स खोलो। मैं खाना बनाती थी अपने गैस चूल्हे के राइट साइड, मेरी डायरी, मेरे नोट्स, मेरी बुक्स, मेरे रिश्तेदार भी इस वक्त देखेंगे, मेरी फ्रेंड्स भी इस वक्त देखेंगे, कई नाजरीन क्या मुझे लगता है काफी देख रहे होंगे, सुनते होंगे, और उनको पता है कि ये सच है, इसमें कोई मिलावट नहीं, कोई दो राय नहीं कि मेरे ससुराल वालों ने मेरी जिंदगी बनाई। क्या बात। फर्स्ट ईयर तक मेरे पेरेंट्स ने, मेरे फादर साहब और मेरी मदर का बहुत बड़ा रोल रहा है। हर पेरेंट का रोल होता है, लेकिन मेरी मदर स्टिचिंग करते थे, वो कपड़े सिलते थे, और मुझे शौक था मैं भी। लेकिन जब मैं देखती हूँ मुझे कैंची उठा के डर दिखाते थे कि देखा है ना ये यहीं रखो और बुक्स खोलो। क्या बात। मैंने कहा ठीक है, उनको लगता था। हाँ। तो आज तो खैर, आज तो बच्चों को हम हर हुनर भी सिखाते हैं। पहले पेरेंट्स को आज 2 डिकेड 3 डिकेड पहले ये था कि शायद अगर इसने और कोई काम किया ये पढ़ेंगे नहीं। आजकल तो मल्टीटास्किंग है। यह तुहज खुशकिस्मती कि आज मतलब यूत 2024 मज जमान तरक्की, आज तोरन खास कर आसान ये अंदेश तो ये खदशे डिले तवे मैरिजेस गसान। कोर वन कि करो पन गो पढ़ाई लिखाई कंप्लीट, तम पत करो कह जॉब पूरा सेटल गो पत करो खानदर, तम सत अलग चैलेंजेस तो कॉम्प्लिकेसीज गसान उजागर। यम जन सोशल फैब्रिक अम कोर डिस्टर्ब सोरी, मगर तुम वो तुम अर्ली मैरिज तथ अर्ली मैरिज मज चैलेंजेस आसान, बेस जाए एडजस्ट कर पन पढ़ाई तवन जारी, मगर तथ मज तुम साथ मिलमुत इन लॉजन हूँ, चाहे तम हस्बैंड तुहद फादर इन लॉ तिहुंद बड़ कलीदी रोल अत मज रोदमुत। पत कित कन गई तुम खास कर आज वुचान अजकिस तलीमी निज़ामस मज जबान हज डर्थ, चाहे सो उर्दू आशुर आ बच्चे तन वह अत मज तीत इंटरेस्ट निवान कहीं, अत पे करो थोड़ा कत, मगर अक वक्फ वक्त नाज़िम मोहतरम इन 10 मिनट में आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा कि कितनी दिलचस्प गुफ्तगू आगे भी होने वाली है। आप बने रहिए हमारे साथ, अभी रुकते हैं एक छोटे से वक्फे के लिए।
न्यूर बेमार हेकि चारवयन जिस्मानी नुकसान वातनवित अलामत जेवन तालस मास बेरन तो न्यूरन आब बस्त खसिन लाल वसिन खेनस कम माजुन ताप खसुन तो दोद कम दुन भारत सरकार तरफ एनिमल डिजीज कंट्रोल प्रोग्रामस तहत मुफ्त वैक्सीनेशन तो टैग लागनुक सिलसिले शुरू करना आमुद फील्डस मज मौजूद अमलस सित करियो फिल-4 रब्त जारी करद लाइव स्टॉक डेवलपमेंट बोर्ड एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट कश्मीर। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप गुड मॉर्निंग जेएंड के, और आज हमारे चेहरों पे जो है मुसलसल एक मुस्कान सी बनी हुई है। उसका राज है जो हमारे साथ आज मेहमान तशरीफ़ फरमा है, जिस तरह से वो अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात और मुशाहिदात हमारे साथ शेयर कर रही हैं और अपनी ज़िंदगी का सफ़र जो है उसके बारे में हमें आगाह कर रही हैं। मिसेस रविंदर कौर जी, वो एजुकेशनिस्ट हैं, ZRP हैं और टीचर ट्रेनर हैं। मैम तो ये वनान ये पढ़े हुन सफ़र कित कन पोकी ब्रो यम हिसाब तो पत इन लॉज तम हिसाब गसन आसन डिग्री तम अथ मुताबिक कोशिश तो कित पोकी सफर। एक्चुअली फर्स्ट ईयर एग्जाम दुत मे कोर क्वालिफाई गई कंटिन्यू इन लॉज अत गई ग्रेजुएशन ते कंप्लीट वन ये ग्रेजुएशन कंप्लीट गई तो मे हस्बैंड वनान करक ना BEd मैं तो BEd कत हेक बह कर मकल वन ग्रेजुएट गयस तो मकलो कि वारियों वोन कि मकले अम सज पढ़ाई मगर ग्रेजुएशन करम तमो दोन मे शौक ज करक BEd तो SSM कॉलेज परेपोरा गए तौर ती मवनियस बताए थे कर एडमिशन तमो कोर हल्क फुल्क इंटरव्यू तो बिल्कुल हम ऐसे बच्चों की बड़ी जरूरत है तमो दारिज गौ BEd गौ 98 वस रिजल्ट नेरने कोर मे खालसा हाई स्कूल ज्वाइन युस ये मतलब यथ मज के मेनिस फादर इन लॉ सुन वारिया रोल तमिस फाउंडर बिल्कुल बहसियत वस्ताद तम पत गई मे कथ वन मशिद कि यम सातन बह ग्रेजुएशन करान गोडनिक जॉब कोर मे पन्नसे महलस अलूचा बागस मज नबवी साइंस स्कूल खान सब सुन तम प्रिंसिपल सब वस रिटायर्ड प्रिंसिपल तमो वोन ज्ञानी जी हमने सुना आपकी बहू ग्रेजुएशन कर रही है तो हमें यहाँ पे कुछ बच्चे हैं +2 भी लगाए हैं तो क्यों ना ये आ जाएं यहाँ, बिल्कुल नेक्स्ट डोर नेबर है हमारे वो। तो उन्होंने कहा इससे बड़ी खुशी और क्या हो सकती है। सही बात है। तो मैं खुद एजुकेशनिस्ट हूँ तो मुझे भी अच्छा लगेगा, तो मैं चली गई वहाँ, बिल्कुल वॉकिंग 2 मिनट का रास्ता, मेरे नेक्स्ट डोर नेबर, स्कूल भी नेबरहुड में ही है। पहला जॉब मेरा वहाँ हुआ, बहुत कुछ सीखा प्राइवेट स्कूल में, क्योंकि प्रिंसिपल साहब जो हैं वो भी बहुत डिसिप्लिन और ईमान वाले हैं। कभी कभी मुझे लगता है यहाँ बहुत स्ट्रिक्टनेस है, लेकिन आज मैं समझती हूँ वो स्ट्रिक्टनेस नहीं थी, वो जिंदगी का रास्ता था। सही बात। वो एक डिसिप्लिन था जी। तो वहाँ भी काफी सीखा। फिर BEd करने के बाद खालसा हाई स्कूल ज्वाइन किया। रिजल्ट मेरा उसके बाद आया, पहले मैंने इंटरव्यू क्वालिफाई किया जी। तो वहाँ सिलेक्ट हो गई और बहुत अच्छा लगा। तो वहाँ उन्होंने बोला कि यहाँ हमें सारी लैंग्वेज पढ़ाते हैं, तो आपको हिंदी पढ़ानी है LPD में। हिंदी मेरा सब्जेक्ट था नहीं। अच्छा। लेकिन मैंने हार नहीं मानी। मैंने बोला बेसिक तो आता है, मैं पढ़ूंगी पढ़ाऊंगी। क्या बात। मैंने हिंदी पढ़ाई 2 साल LPD में, अच्छा रिजल्ट आया। मुझे बच्चों से ज्यादा खुद पढ़ना पड़ता था घर में, क्योंकि हिंदी का था थोड़ा सा, इतना ज्यादा पढ़ी ही नहीं थी कभी, तो लेकिन मैंने पढ़ा ली। क्या बात। अच्छा खासा रिजल्ट आया। 2 साल के बाद वहाँ एक मौलवी साहब थे जो कि 10th तक उर्दू लैंग्वेज पढ़ाते थे। उनका रिटायरमेंट जब हुआ तो उनको हमने फेयरवेल दी। तो सुबकदोशी के टाइम पे वहाँ मैनेजमेंट कमेटी चलाती है खालसा हाई स्कूल, तो बोला रविंदर कौर जी को बुलाइए। बोला ये मौलवी साहब जा रहे हैं, अब आप उर्दू का जिम्मा आपका। मौलवी साहब उर्दू पढ़ाते और मैं इनकी जगह ये नहीं, छोटी क्लासेस दीजिए। बोला नहीं, हमें पता है आप कर सकते हैं। क्या बात है। तो मैंने बस हुक्म की तामील की और मैं शुरू पढ़ाना। क्या बात। 1 डिकेड मैंने खालसा हाई स्कूल में दिया। क्या बात। और मेरी स्टूडेंट
آج کل ڈاکٹر, انجینئر, ٹیچر, پروفیسر جب گاڑی یا بائک روک کے بولتے ہیں میم, میں ان کو پہچانتی بھی نہیں ہے, تھوڑا داڑھی, تھوڑے بڑے, میرے سے بھی بڑے لگتے ہیں. اس سے بڑا اعزاز ایک ٹیچر کے لیے کچھ نہیں. آپ روندر میم, آپ مجھے بہت زیادہ فخر محسوس ہوتا ہے جب وہ نیچے اتر کے گاڑی سائڈ میں رکھ کے, بائک سائڈ میں رکھ کے مجھے بلاتے ہیں میم. ہمیں وہ ٹائم یاد آتا ہے. کیا بات ہے. کیونکہ آج سے میرے خیال 20-25 سال پہلے چھڑی تھوڑا سا استعمال کر ہی لیتا تھا ٹیچر. ہمیں تو بہت ہوئی ہے تو عقل نما کہا جاتا تھا. آج تو وہ ہے نہیں. خیر آج بہت سارے اور بھی طریقے ہیں تو ٹائملی سب کچھ چینج ہوتا ہے. تو مجھے اچھا لگا وہاں بھی. تو جس دن پھر جب میں نے گریجویشن کے دوران, گریجویشن کے 3 سال کی بات میں آپ کو ضرور ان کا نام لینا چاہتی ہوں. وہ میری بیسٹ فرینڈ ہیں بچپن سے. ان کا نام ہے سرجیت کور سویٹی. وہ مٹن میں رہتے ہیں. تو فون تب ہوتے نہیں تھے. میں نے بولا سرجیت میں تو جا رہی ہوں, میری شادی ہو گئی, لیکن تو بتا میں پڑھ پاؤں گی. بولتی ہے تو فکر مت کر, تیرے محلے میں میرے ماموں رہتے, میں تجھے ان کے ہاتھ نوٹس, بکس, جو بھی میرے پاس ہوگا, تجھے اگر سسرال میں ٹائم نہیں ملا میں بھیجوں گی. اور اس نے کیا, شی ڈیڈ دیٹ. انہوں نے کیا. اس میں ایک خوبصورت سا خط لکھا ہوتا تھا میرے لیے, اور ماموں پکڑاتے تھے کہ یہ ہے, اور مجھے لگتا تھا کہیں کمی ہے تو میں اس کو. ان کا بہت بڑی انسپائریشن. اچھا یہ خالصس مز تو 10 ؤری دت ام پت کر سپدی پت تقرری سرکاری خالصس مز یل میں 10 ؤری دت. یہ 2004 چ کت کہ 1 فیبس مز دراو 17 فیب 2004 دراو میں گورنمنٹ آرڈر ایز RET رہبر تعلیم. اوپن میرٹ میں گورنمنٹ اسکول کا پروڈکٹ, گورنمنٹ اسکول کی بیس. سری نگر میں اوپن میرٹ میں سلیکٹ ہوں. کیا بات ہے. 1 پوسٹ 5 کینڈیڈیٹ, 4 کو پیچھے کیا, پھر آگے گئی. گورنمنٹ اسکول میں پڑھا تھا. میرے اساتذہ کا مجھے بہت بڑی دین تھی. میں اس وقت پرت وز تہند ات کلس پہ روت. ان کا آشیرواد, ان کی رہنمائی. اور میں اپنے ایک مرحوم استاد کا نام ضرور لینا چاہوں گی. غلام حسن صاحب. وہ اس دنیا میں اس وقت نہیں ہیں, مرا میں ہی رہتے تھے, اور انفارچونیٹلی ان کے بچپن میں ان کی دونوں بازو کٹ گئی تھی. لیکن انہوں نے کتنے اعزازات لیے ہیں. ان کی ایک فلم بھی بنی ہے, زندگی یہ زندگی. ان سے ہم نے بہت سیکھا ہے. وہ اپنے پاؤں کے ٹو میں ایک کنکر پکڑ کے 3 منزل اسکول کی عمارت پہ لگاتے تھے. بولتے تھے میرے ہاتھ نہیں ہیں, پیر سے میں نے کہاں آسمان چھو لیا. آپ کو ہاتھ ہوتے ہوتے آپ تو میرے سے آگے جاؤ گے. کیا بات ہے. انسپریشن تھی, بہت زبردست. زبردست میرے ٹیچر رہے ہیں, بہت زیادہ. میں اب اس وقت دوران آپ کی تقرری کہاں پہ ہوئی تھی, تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے. اور جو بچوں کے ساتھ معاملہ رہا, پھر ZRP میں آنا. 2004 کی بات پہ آپ کو بتاتی ہوں. فیب میں نکلا آرڈر گورنمنٹ ٹیچر, لیکن میں تیاری میں تھی. میں نے لیسن پلان ساری تیاری خالصہ اسکول کی تھی. مجھے نہیں پتا تھا اور پاسبلٹی نہیں لگ رہی تھی کہ مجھے گورنمنٹ میں ایسے سلیکشن ہوگا. تو میں نے اپنے ہسبینڈ کو بولا آپ پیرنٹیج چینج کریں, یہ میں ہی ہوں روندر کور. بولا یس ڈیڈی, آفس سے بھی بندے, میں خود ہی چل کے آئے ہمارے گھر تک. بولتے ہیں جوائننگ کیجیے. تو میں گئی. میں نے کہا ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ آج کل کمپٹیشن کا زمانہ ہے. میں گورنمنٹ اسکول سے پڑھی, وہی وہ میرے دماغ میں کہیں نہ کہیں تھا, لیکن اب نہیں ہے. اب فخر محسوس ہوتا ہے, کیونکہ خود اپنے ہاتھوں سے بھی گورنمنٹ اسکول میں پڑھا کے بھی کئی بچے اچھی پوسٹ پہ ہیں. تو جب میرا وہ آرڈر نکلا تو میں جوائننگ کے لیے گئی. میں پہلے خالصہ ہائی اسکول میں ہی چلی گئی. 1 مارچ مجھے جوائن کرنا تھا گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ, لیکن میں وہاں گئی تو میں نے ان کو بولا کہیں میں نے سنا میرا نام ہے تو میں نظر مار کے آتی ہوں. تو میں نے بولا میں اٹینڈنس نہیں کروں گی, شاید وہاں نہ کرنی پڑے, میں دیکھوں یہ سچ ہے کہ جھوٹ. اور سچ میں جب میں گئی, یہ دن ادھر ادھر کرتے کرتے پوچھتے سارا وہ کنفرم کرتے کرتے 3:45 بج گئے. تو 2:45 سوری, چھٹی میں 1-1.25 گھنٹہ تھا. تو میں نے جوائن کیا. وہاں آلریڈی 2 ٹیچر تھے جو کہ بالکل, ایک ہمارے مسٹر مشتاق احمد راتھر اور شفقت آرا جی ہیں.
ہمارا بالکل بھائی بہن والا حساب کتاب ہے. کیا بات. اس وقت وہ دیکھ رہے ہوں گے یا سنیں گے. میں یہ بولنے سے نہیں رک سکتی کہ ہم نے ایک نیا انقلاب لایا وہاں اسکول میں. کیا بات. اچھا ہم تینوں علوچہ باغ میں ہی ہیں. ایس ایس اے کا اسکول کھلا اور ہم پہ یہ ذمہ داری ہوگی. یہ بہت بڑا چیلنج تھا کیونکہ علوچہ باغ سے کہیں 70s میں اسکول شفٹ ہو گیا تھا ٹوٹلی پوسٹ لے کے وہ تلسی باغ میں چلا گیا تھا. تو یہ ہم نے وہاں پہ نیا آغاز کیا اسکول کا. اور یہ سفر کا آغاز تو ہو گیا. خیر آپ کا جو یہ سفر ہے اتنا طویل ہے اور اس میں اتنے تجربات ہیں کہ اگر ہم 2-3 پروگرامز بھی کریں تو کمپلیٹ نہیں ہوگا. لیکن وہاں یہ پروگرام یتھ گھنٹس مز پرٛٮ۪تھ کُنہِ یُس تہِ شخصیتک ڈائمینشن تھوڑا تھوڑا پنٛنٮ۪ن ناظرین تام واتناوان. وۄنۍ اگر أسۍ یِمو یُس تُہۍ پتہٕ لینگویجن منٛز بچہِ پرنٲے اردو تہٕ کٲشُر. بہٕ ہٮ۪کہٕ اتھ سۭتۍ رِلیٹ کٔرِتھ کیٛازِ کہِ مےٚ چھِ پنٕنۍ والدٕ یۄس چھِ سۄ چھِ اردو تہِ پرناوان تہٕ کشمیٖری تہِ پرناوان. مےٚ چھِ پتہ ییٚلہِ سکوٗلن منٛز امتحانُک دۄہ چھُ آسان پتہٕ کۭتیاہ رشتہٕ دار چھِ اَسہِ فون کران یتھ حظ چھِ کٲشرِس ہُہ پرُن یتھ حظ چھُ یہِ پرُن. یُس تۄہہِ پنُن تجربہٕ چھُ کیونکہِ تُہۍ چھِو وۄنۍ ٹیٖچر ٹرینر تہِ تۄہہِ چھِ پتہ کُس طریٖقہٕ چھُ ایمپلاے کرُن اَسہِ کتھ سبجیکٹس خٲطرٕ. یُس یہِ کٲشُر چھُ یہِ چھُ وٕنہِ تہِ بچن بٲرڈن باسان. اتھ کیٛاہ وجہ چھُ؟ یہِ چھا سٲنۍ وۄستاد چھِنہ تِمن چھَنہ کیپیسٹی بِلڈنگ گٔمٕژ کِہیٖنۍ؟ یہِ چھا نِصابس منٛز کینٛہہ نقص کِنہٕ یہِ چھُ آمُت پیش تِتھے کٔنۍ کرنہٕ سکوٗلن منٛز کہِ یہِ بنیو اکھ بٲرڈ؟ یہِ چھُ تۄہہِ ووٚنوٕ واریاہ اصٕل کوسچن کوٚروٕ تۄہہِ. یہِ چھُ ایکچُلی 80s منٛز ییٚلہِ بہٕ پران ٲسٕس پانہٕ تمہِ وِزِ اوس مڈل سکوٗلس منٛز ٲسٕس تمہِ وِزِ ٲسۍ کشمیٖری پرناوان. انفیکٹ تمنٕے دۄہن اوس میتھس تہِ کشمیٖری میتھ بُک. بالکل مزے گوٚو اتھ تہِ. سٲنۍ بدقسمتی شاید سورُے گوٚو انگلش میڈیم. مگر پتہٕ ییٚلہِ کشمیٖری لینگویج واپس آے اتھ سۭتۍ اوس مےٚ سُہ بچپنُک کُنہِ کارنرس منٛز کُنہِ ذہن کِس کُنہِ جایہِ کہِ تمہِ وِزِ ٲسۍ بچپنس منٛز یی پران یِہے پریئرز آسہٕ اَسہِ سارے آسان سانہِ ٹایمہٕ کٲشِر پٲٹھۍ. تہٕ قۄدرتی اوس مےٚ یہِ کینٛہہ لگاو اتھ سۭتۍ. اردو نوئنگ ٲسٕس یپٲرۍ ہُپٲرۍ اوس کشمیٖری. ییٚمہِ ساتہٕ ووٚنُکھ کٲشُر گوٚو اپٲرۍ چھُ ہاہاکار وۄنۍ کیٛاہ بنہِ دپان کٲشُر تہِ چھُو پرناوُن. تہٕ مگر مےٚ اوس اسُن یِوان کہِ یے چھُ مےٚ واریاہ برونٛٹھ بوٗزمُت اگر وۄنۍ پرناوُن تہِ پیٚیہِ تہٕ کِتابے چھِ کِتاب پرو کرو کوٗشش تہٕ ویسے مطلب ہیوٚک نہٕ کٲنٛسہِ. دوٚپُکھ اَسہِ چھُ وۄنۍ میتھ ساینس انگلش اتھ کُن زیادٕ یہِ چھُ اَسہِ وۄنۍ بِلکُل یِہوے فوکسڈ یِہوے تہٕ وۄنۍ کیٛاہ بنہِ. اردوٗوس چھِکھ انان کران پریپریشن مگر کٲشُر. تہٕ بہٕ چھس تمہِ ساتہٕ مڈل سکوٗل علوچہ باغ ییٚتٮ۪ن مےٚ گۄڈنِچ پوسٹنگ چھِ وٕنکیٚس تہِ چھِ مےٚ پلیس آف پوسٹنگ تٔتی مگر وٕنکیٚس چھس بہٕ پریزنٹلی BMS تُلسی باغس منٛز کٲم کران ڈیپٹیشنس پٮ۪ٹھ. تہٕ تمہِ وِزِ ٲسۍ أسۍ ٲلچہِ باغ تہٕ تتٮ۪ن چھِ مےٚ واریاہ شی از ویری کلوز ٹو ماے ہارٹ محترمہ بلکیس عزرا. تو وہ اسکول اپ گریڈ ہو گیا تو وہ وہاں آئے ایز ہیڈ. تو بولا رویندر جی آپ کا تلفظ مجھے بہت اچھا لگتا ہے اردو کا. کیا بات. تو آپ کشمیٖریَس کیٛاہ کرو ژٕ دِ تہٕ مےٚ راے. میم یہِ کۄس بٔڑ کتھ چھِ وۄنۍ چھُم پرُن پانہٕ گۄڈٕ تہٕ پرو. تو میں نے ان کی حکم کی ہی تعمیل کی. تو بولا ژےٚ کٔرٕتھ مےٚ واریاہ مسلہٕ حل پلیٖز کیٛازِ کہِ علوچہ باغ سکوٗل چھُ وٕنکیٚس چھِ زونس منٛز نمبر 1 پٮ۪ٹھ. دیٹس واے کہِ تتہِ چھِ سٲری ڈیڈِکیٹڈ ٹیٖچر. تہٕ مےٚ دوٚپ یہِ چھُ وۄنۍ اگر أسۍ ییٚتٮ۪ن نہ کرو تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ فٲیدٕ آو. ٹیٖچر ہیٚکہِ نہٕ کُنی یہِ چھُ جنرل لائن ٹیٖچر. ہاں ہو سکتا ہے تٔمِس آسہِ نہٕ کُنہِ لینگویج پٮ۪ٹھ عبوٗر مگر اگر سُہ تتھ تھوڑا بہت پریکٹس سۭتۍ پریپریشن سۭتۍ کٔرِتھ ہیٚکہِ تِمن پزِ کرُن. تی کوٚر مےٚ بُک پٔر پانہٕ بنٲے واریاہ تِم نوٹس پانس خٲطرٕ لیسن پلان یہِ کینٛہہ مےٚ پننِس تجربات سۭتۍ باسیو کہِ بہٕ ہیٚکہٕ شُرٮ۪ن تانۍ واتنٲوِتھ. تہِ کوٚر تتہِ تتھ گوٚو مےٚ اکھ ڈِکیڈ کھۄتہٕ زیادٕ مےٚ باسان 13-14 ؤری وٕنکیٚس سکوٗلن منٛز اپ ٹو 8th کٲشُر پرناوان اردو سۭتۍ سۭتۍ. تو مجھے اچھا لگتا ہے.
क्या बात। ये लैंग्वेज सीखना, लैंग्वेज पढ़ाना कोई बुरी बात नहीं। अगर एक टीचर मल्टी लैंग्वेज हो तो उसमें भी कोई दिक्कत। आपने ये बहुत अच्छी बात कुछ चीज़ें इसमें अच्छी कही, बेहतरीन, सारी चीज़ें तो बेहतरीन है, और मुझे कुछ चीज़ें इसमें जो नोट्स करने वाली हैं, आपको जो पहले हिंदी दिया गया तो आप पीछे नहीं हटी, तम पत आता है कशुर दिन, और माशाल्लाह उर्दू आता है तम पत कशुर आव दिन आ तुम रुदन पत कहें। यह आसान अकिस चाहे वस्ताद सिंद खतर या स्टूडेंट सिंद खतर कैंसस टाइमस अक चैलेंज आसान, अमिस बासान गोडनेथ कि अगर मैं कह जिम्मेदारी दिन यी पत बासान, मगर ये जिम्मेदारी बड़ खुश असलूबी सान यी मुस्कुराहट सान यी पॉजिटिविटी सान यी पत यूत बर्डन बासान कहें। तम पत आयो तुम बाकी जिम्मेदारी दिन, टीचर ट्रेनर यानी टीचर्स ट्रेन करें, या तो अम पत ZRP आये तो दिन, यह सफर जान हो थोड़ा बहुत, अम पत तुम ब्याक पहलू अख तो सह जानो इंशाल्लाह नाज़रीन तन वातनाओ। कत करान करान वो तुम आखिरी 10-12 मिनट बस, इसलिए करो तो ये मुख्तसर तो पत बोझो इस कलाम तो। बिल्कुल बिल्कुल। एक्चुअली छस बह तम सतन पोस्टेड वाय आलूचा बाग छस बह परनावान इंग्लिश SST सह त्रो अकिस साइडस तो रोट में कश्मीरी उर्दू। 2015 मे आय जोन पे सन एक्सपर्ट्स रविंदर कौर जी ये तो असने मोहन सो एज ZRP zonal resource person क्या इंटरेस्ट जोनस तो डिपार्टमेंटस क्या तो हाल ही बिल्किस अजरा जी कर्म कम्युनिटी मोबिलाइजेशन प्रोग्राम तथ मज वोन मे तमो कि रविंद्र जी एंकरिंग करक मैम माइक वारे कर दोपक न तक चले हेका कर मतलब चलो ठीक है मैम, जब आपका मुझे आशीर्वाद है, दुआ है, हुक्म है तो जरूर करेंगे। तो अच्छी खुशकिस्मती तती कर एंकरिंग, अगर योर ऐसे छुट्टी गम ये आपकी ग्रेटनेस है। तो उसके बाद किया, वहाँ पेरेंट्स भी थे और जोनल लेवल की टीम भी थी, तो कुछ दिनों में ही उन्होंने बुला लिया। तो बिल्किस अजरा जी ने मुझे फोन करके बोला, रविंद्र जी मैं कहते पाइच कर एंकरिंग पत्नी ने सी ऊर जोन से पे। तो मैंने बोला मैम चलिए वो भी पार्ट ऑफ एजुकेशन है, पार्ट ऑफ माय ड्यूटी है, तो कोई बात नहीं, जोन का काम मिल गया, ये अच्छी बात है। एक स्कूल से अब मुझे और 2-2.5 स्कूल दायरा वसी हो गया और मैं हर स्कूल के लिए अवेलेबल हूँ, जहाँ भी टीचर्स की हैंड होल्डिंग करनी हो। और काम भी ZRP का यही है कि बड़े ही खुश असलूबी से वो टीचर्स की हैंड होल्डिंग करें, कैपेसिटी बिल्डिंग करते। जी एकेडमिक मॉनिटरिंग के लिए हमें वहाँ जाना पड़ता था। कुछ स्कूल्स में हम रोस्टर बना के रखते थे कि स्कूल में कब जाना, हमारे एक्सपर्ट्स, हमारे हायर अप्स हमें ड्यूटी सौंपते थे। तो हमारी बाज़ाब्ता एक टूर डायरी बनती थी। तो 2015 से 2023 तक मैं ZRP का काम कर रही हूँ। चलिए, ये जो यहाँ पे देखिए एक अहम बात ये है, ये कशर जबान हज कत कशर जबान छन सिर्फ अख सान खतर जबान यह सान प्रजनत, यह सान शिनाख्त। और आप देखिए, आप इसको एज बैज ऑफ ऑनर वेयर करती हैं, जहाँ पे भी आप जाती हैं तो शो फख्र सान थकान कि बस कशर परनावान। तो मेन स्टूडेंट तिमन बासान यह बार कहीं कशर जबान, तिम अत मज दिलचस्पी जाहिर कर। यह अकिस टीचर सुंद आसान रोल कि यह सिर्फ अमिस दिमो कह मजमून तो यह परनाय सिर्फ सह सिलेबस, सह निसाब कर कंप्लीट। अम सुंद दायरे वारिया वसी, अमिस बचन मज वुचुन युस यह मे निश बुथ कन ग्रोह यमन मज कम सलाहियत, यमन मज कम हुनर अल्लाह ताला दितमित, तम हवाल तिमन नर्चरिंग कर, हौसला अफजाई कर। खैर युस तह यह जबान सह तुहद शगफ दपान तु उर्दू जबान मज नज़म त लिखान, शायरी त करान, तो वनकस गवाओ ने इसी मौके के थोड़ा सा जो भी आपका कलाम है अगर इस वक्त इनायत हो तो प्रोग्राम में और 4 चांद लग जाएंगे। हाँ, मैं कोई एक सिलेक्ट करके बोलती हूँ, बहुत सारा पिटारा लाई हूँ साथ, लेकिन आपको जो सही लगे इंक्लूड करें। मैं फिर वही बोलूंगी। स्कूल का आप खाली उर्दू में लिखती है ना? जी, लिखती मैं उर्दू में हूँ। मैंने कश्मीरी में 1-2 लिखे हैं, बट लेकिन मैं लिखने का शौक पहले से था। जी प्लीज। 28 मार्च 2011 में मैंने ये लिखा है। तो उन्हीं दिनों वो प्रोग्राम भी चलते थे हमारे स्कूल में, क्योंकि मैंने कहा हमारा स्कूल आलूचा बाग का
नंबर 1 पे है जोन में। इस वक्त जहां मैं पढ़ा रही हूँ तुलसी बाग में, वो भी एक्टिविटीज में एकेडमिक में बहुत आगे है, बहुत आगे है। हम 40 है वहां पे, स्टाफ मेंबर्स एक से बढ़ के एक, टैलेंट बहुत अच्छे, बहुत फुल ऑफ क्वालिटीज, बहुत जी। तो लेकिन ये वाला जो मैंने लिखा है, ये मैंने अलूचा बाग में लिखा है। जल्दी ही मैं BMS तुलसी बाग के बारे में भी लिख के आप तक मैं पेश करूंगी। जी। थे हम रहबर तालीम किया मदरसे का आगाज, थे हम रहबर तालीम किया मदरसे का आगाज, ठान ली है हमने कि लाएंगे एक नया इनकलाब। ठान ली है हमने कि लाएंगे एक नया इनकलाब, रहे बच्चों के हाथों में फकत कलम और किताब, रहे बच्चों के हाथों में फकत कलम और किताब, मैं मारे कौम है हम सच्चाई का करेंगे खिताब। क्या बात है, मैं मारे कौम है हम सच्चाई का करेंगे खिताब। सवाल उठे अनगिनत ये बच्चे दे पाए जवाब, सवाल उठे अनगिनत ये बच्चे दे पाए जवाब, बच्चों का मुस्तकबिल बनाने में हम रहे सदा बेताब। क्या बात, बच्चों का मुस्तकबिल बनाने में हम रहे सदा बेताब। न रहे कोई मुफलिस, न रहे कोई लाचार, न रहे कोई मुफलिस, न रहे कोई लाचार, रुकावट है अगर कोई तालीम में तो कर दो बेनकाब, रुकावट है अगर कोई तालीम में तो कर दो बेनकाब। बच्चों को भेजो मदरसे, ये पेरेंट्स के लिए, वालिदैन के लिए है संदेश। बच्चों को भेजो मदरसे और कमाओ खूब सवाब। सही बात। मजदूरी गुलामी और बेकारी से न करो इनको खराब। क्या बात। मजदूरी गुलामी और बेकारी से न करो इनको खराब। बच्चे तालीम याफ्ता तो सारा कुंबा सेहतियाब, बच्चे तालीम याफ्ता तो सारा कुंबा सेहतियाब, कौम बनाए मजबूत और मुल्क के बने सरताज। कौम बनाए मजबूत और मुल्क के बने सरताज, हमने सरबराह बन के मदरसे को आगे बढ़ाना है आज। हमने सरबराह बन के मदरसे को आगे बढ़ाना है आज। तरक्की की राह पर अपना हर कदम उठाना है आज। तरक्की की राह पर अपना हर कदम उठाना है आज। बच्चों को मदरसे का रास्ता दिखाना है आज। बच्चों को मदरसे का रास्ता दिखाना है आज। असातिज़ा की दिखाई राह बच्चों अपना लो आज। क्या बात। असातिज़ा की दिखाई राह बच्चों अपना लो आज। कभी न रहोगे किसी के मोहताज। सही बात। कभी न रहोगे किसी के मोहताज। कुछ खास कर दिखाने की तमन्ना जगा लो आज। कुछ खास करने की तमन्ना जगा लो आज। क्या बात। ये तब प्रोग्राम था और इंस्टेंट मेरा कुछ घंटे पहले ये मैंने तब लिखी थी 2011 में, और तब बोला भी था मैंने स्कूल में, तो मेरे पास खजाने में भी बहुत है। ये मेरा खजाना है। बहुत इंस्पिरेशन। और इसमें सारा एम्फेसिस, सारा फोकस जो है वो तालीम पे। जैसा कि आपने कहा कि अगर आप खुद को बेबस महसूस कर रहे हैं, लाचार महसूस कर रहे हैं, तो बाइख्तियार बनाने का सबसे अहम और सबसे कारगर जरिया तालीम है। और ये चीज भी देखें, जब इन्हें लिखने का शौक हुआ था, लिखा भी वही है जो दूसरों के लिए फायदेमंद है, जो दूसरों के लिए मैसेज है। ये भी अलग चीज है। और एक और, अगर आपके पास कोई और नज़म हो। हाँ, मेरे पास बहुत सारी हैं। अब मैं तो कुछ हम उसमें से थोड़ा सा सुनना चाहेंगे और हमारे नाज़रीन तक पहुंचाना चाहेंगे। बिल्कुल बिल्कुल। ज़िक्र शार एमएस दी कैसे तम पछस पैगाम वक्त वारिया काम। बिल्कुल। मैं बोलूंगी, माँ पे बोलना चाहूंगी शायद। क्या बात, क्या बात। क्योंकि मेरी माँ का बड़ा रोल रहा है। उन्होंने, मैं वो कपड़े सिलने में ना, वो कटिंग करने की कैंची दिखा दिखा के मुझे बहुत आगे पहुंचाया कि कपड़े नहीं सिलना। बेशक मेरे पास बहुत सारे और भी काफी हॉबीज मेरी हैं, लेकिन हाँ, इरशाद। जो मैंने देखा दौरे हाजिर को तो लगा माँ है तो जहाँ है। वाह। जो मैंने देखा दौरे हाजिर को तो लगा माँ है तो जहाँ है। हाँ। शफकत का खजाना मिला मुझे, शफकत का खजाना मिला मुझे जिसमें वो माँ है। क्या बात है। शफकत का खजाना मिला मुझे वो माँ है। जी। ये तो सच है कि माँ एक वरदान है। जी।
ये तो सच है कि माँ एक वरदान है। क्या दुनिया में सबको इसकी पहचान है? अरे वाह, क्या दुनिया में सबको इसकी पहचान है? ये तो फूलों का एक महकता गुलिस्तान है। ये तो फूलों का महकता एक गुलिस्तान है। इस गुलिस्तान के हर कोने में ममता की दास्तान है। इस गुलिस्तान के हर कोने में ममता की दास्तान है। बहुत खूब। माँ की हर दुआ से मुश्किल होती आसान है। माँ की हर दुआ से मुश्किल होती आसान है। अगर माँ है तुझे तो तू क्यों परेशान है? अरे वाह। अगर माँ है तुझे तो तू क्यों परेशान है? क्या मैं भी कहूँ तू क्यों शादमान है? माँ के प्यार का तो हर किसी को गुमान है। बेशक। मैं भी कहूँ तू क्यों शादमान है? माँ के प्यार का तो हर किसी को गुमान है। माँ का दिल दुखाए जो वो शैतान है। माँ का दिल दुखाए जो वो शैतान है। दिल जो जीते माँ का सारी कायनात उस पे कुर्बान है। वाह, क्या बात है, क्या बहुत। दिल जो जीते माँ का सारी कायनात उस पे कुर्बान है। माँ की दी हुई नेमतों का मुझ पे एहसान है। माँ की दी हुई नेमतों का मुझ पे एहसान है। कभी लगे मुझे ये धरती और तो कभी चमकता हुआ आसमान। बहुत। कभी लगे मुझे ये धरती तो कभी चमकता हुआ आसान है। जी हाँ, ये मेरी माँ है। जी हाँ, ये मेरी माँ है। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। और अल्लाह ताला पोषने इंसान तमाम माजन हूं साई कि तथ माज तन वस्तादस कह मुतबादिल तिथे कह माज तुतबादिल सान जिंदगी बे लोस सान जिंदगी मज तिहुंद रोल सह फखरिया तो थकुन लायक। अच्छा लास्ट क्वालिफिकेशन वन अत जल्दी सान तो अथ सो तुम ये कि सान कह खवातीन वनकन गरन मज जन बासान कि वन सपदे तिमन जिंदगी वन ब्रोह कुन कह तिम रे ऑफ होप अथ कह तिहंद खतर क्या पैगाम? बह वन सान वनकस वन बह बचियन बस वो तथ स्टेजस पे वनकस माने बची ये सोचान कि माने एजुक हेक सोचित शायद वनकस कह माने नौजवान बची। बिल्कुल कि यह डर कि शायद हेको न वरविस मज परित। यह सिर्फ डर। मे पोर मे कर थज तालीम वनो अत फख्र वनो बेशक। मे कोर ग्रेजुएशन B.Ed PG उर्दू PG एजुकेशन PG इंग्लिश। अरे वाह। और इस वक्त मेरी एक्चुअली एक डिकेड पहले कुछ ट्रेजेडी हो गई घर में, वो इस वक्त नहीं बोलना चाहती मैं। तो मेरा MPhil में रजिस्ट्रेशन हुई थी कश्मीर यूनिवर्सिटी में, वो रह गया, लेकिन वो तजस्सुस जारी है मेरे अंदर। तो अब MPhil नहीं है, अब डायरेक्ट PhD है, चाहे वो मेरा रिटायरमेंट तक हो, लेकिन मैं करूंगी। और मैं अपनी नौजवान पीढ़ी को पन्न कोरन ताठन कोरन यह वन कि डर त्रो अगर तुम पानस दिलस मज विल पावर छू तुम हेक्यू बिल्कुल अरूजस पे वो तालीम पानी जारी थे। क्या बहुत शुक्रिया मैम, आज आप हमारे प्रोग्राम में आई। और पज कि अगर तुम बेहो तो मे बाशो आज घंट द्रा। एक और बात, सिर्फ एक कुछ सेकंड। जी जी। मेरी जडियो साहिबा मोहतरमा निगहत आरा जी हैं, जी। उनका तो मैं आपको मतलब टाइम कम है, मैं उनके बारे में कितनी तारीफ करूं कम है, क्योंकि न सिर्फ वो मुझे एकेडमिक सपोर्ट के लिए समझाती हैं, जिंदगी के हर उतार चढ़ाव में उनका बहुत बड़ी देन है मेरी जिंदगी में। आज आपकी तमाम बातें हमारे लिए देन है, हमारे नाज़रीन के लिए देन है। आप एक रोल मॉडल हैं और हमें फख्र है कि आज भी आप जैसे असातिज़ा एजुकेशन सिस्टम में काम कर रहे हैं, हमारे जो बच्चे हैं उनका मुस्तकबिल संवार रहे हैं। आपका बहुत बहुत नाज़िम मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज एक बहुत इंस्पिरेशनल स्टोरी रविंदर कौर जी की सूरत में उनकी ज़िंदगी के सफ़र के बारे में हमने जाना, और भी बहुत अच्छी बातें हुई प्रोग्राम में। लेकिन अब प्रोग्राम को कंक्लूड करने का वक्त हुआ चाहता है। मुझे और अशफाक को इजाज़त दीजिए, आप हमारी दीगर नशरियात कर लीजिए। बिलखुसूस इस प्रोग्राम को प्यार और मोहब्बत से नवाजते रहें जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK।